सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि इंतकाम की मनफी सियासत से तकब्बुर की बू आती है। अल्लाह ताला को तकब्बुर पसंद नहीं। परवेज इलाही से नून लीग के साबिक एमएनए दीवान आशिक बुखारी ने मुलाकात की, जिसमें उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त की। इस मौके पर चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि जनूबी पंजाब में पहले भी अवाम की महरूमियाँ दूर करने के लिए अवामी फलाही मंसूबे मुकम्मल किए। आइंदा भी मौका मिला तो इंशाअल्लाह तरक्की का सफ़र जारी रखेंगे। साइट एरिया में वाक़ केमिकल फैक्ट्री में आतिशज़दगी, आग तीसरे दर्जे की करार दे दी गई। शहर भर से फायर टेंडर्स तलब कर लिए गए। कराची में साइट के इलाके में कायम फैक्ट्री में आतिशज़दगी को तीसरे दर्जे की आग करार दे दिया गया, जबकि शहर भर से फायर टेंडर्स तलब कर लिए गए। खौफनाक आतिशज़दगी से 8 अफराद झुलस कर जख्मी हो गए, जबकि छत पर फंसे 2 अफराद को फायर ब्रिगेड हुकाम ने रेस्क्यू कर लिया। और यहाँ खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से। पाकिस्तान सुपर लीग के छठे एडिशन के लिए 6 फ्रेंचाइजीज की जानिब से रिटेन किए गए खिलाड़ियों की फहरिस्त जारी कर दी गई है। पीएसएल के छठे एडिशन की ड्राफ्टिंग कल लाहौर में होगी और रिटेंशंस की फहरिस्त बैनुल-अक़वामी खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाते हुए आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का राब्ते की वेबसाइट ट्विटर का अकाउंट मुस्तकिल तौर पर ब्लॉक कर दिया गया है। ट्विटर इंतजामिया का कहना है कि इन्हें इस बात के सबूत मिले थे कि ट्रंप के हामियों की जानिब से कैपिटल हिल पर 17 जनवरी को एक और मुबैना हमले की मनसूबाबंदी की जा रही थी। ताहम इस वजह से ट्रंप का ट्विटर अकाउंट मुस्तकिल तौर पर बंद कर दिया गया है। ट्विटर हुकाम का मजीद कहना है कि यह फैसला ट्रंप की हालिया ट्वीट्स की बारीकबीनी से जायजा लेने के बाद किया गया है। सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीनेशन लगाने का अमल जारी है। खादमैन हरमैन शरीफैन शाह सलमान अब्दुल अजीज ने न्यूम में कोरोना वैक्सीन का पहला इंजेक्शन लगवा लिया। इस मौके पर डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने कहा कि वैक्सीनेशन की पहली खुराक को शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की ख्वाहिश पर इनको लगाया गया। वैक्सीनेशन की पहली खुराक लेने पर शाह सलमान के शुक्रगुजार हैं। मुमलिकत में सऊदी शहरियों समेत गैर मुल्कियों को वैक्सीन लगाई जा रही है। इससे कबल सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने भी वैक्सीन लगवाई। मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी का जोर बरकरार। गिलगित बल्तिस्तान और बलाई इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। आज़ाद कश्मीर में मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में चतराल दीर सवात में हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। सबसे कम दर्जा हरारत कलात, ज़ियारत और लिया में -12, गॉप्स में -11 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कोयटा में दर्जा हरारत -10, कलाम बगरोट में -9, अस्तौर हुंजा में 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पतोकी में असिस्टेंट कमिश्नर उसामा शहरोज नियाजी ने 11 जनवरी से शुरू होने वाली इंसदादे पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया, जबकि इंसदादे पोलियो मुहिम 5 रोज तक जारी रहेगी। पतोकी में असिस्टेंट कमिश्नर सामा शहरोन नियाजी डॉक्टर दिलदार महबूब डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर पतोकी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पतोकी तहसील भर में 5 साल से कम उम्र बच्चों को 1,40,935 बच्चों को पोलियो से बचाव की वैक्सीन पिलाने के लिए 381 मोबाइल टीमें तश्कील दे दी गई हैं, जो घर घर जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी। 37 मराकज़ सेहत और 12 अड्डाजात पर भी कतरे पिलाने की टीमें तश्कील दी हैं। ताहम असिस्टेंट कमिश्नर पतोकी ने अवामुन्नास से अपील की है कि घरों में आने वाले महकमा सेहत की मुकामी अफराद पर मुश्तमिल टीमों के साथ ताउन करें।
اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پیر محل بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ پولنگ صبح 10 بجے شروع ہوئی جو بغیر کسی وقفے کے شام 4 بجے تک جاری رہے گی۔ پیر محل تحصیل بار ایسوسی ایشن کے الیکشن میں دو بڑے گروپوں کے امیدواروں کے درمیان 1-1 مقابلہ اور گرینڈ الائنس کے مہر رفیق نوہانا اور پائنیر گروپ کی طرف سے محمد جمیل وینس کے درمیان صدارت کی سیٹ کے لیے مقابلہ ہے۔ تاہم شہباز عالم اور محمد صہیب رامے جنرل سیکرٹری کی سیٹ کے لیے مد مقابل ہیں۔ الیکشن میں کل 187 رجسٹرڈ وکلاء ووٹرز اپنا حق کے رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ دونوں بڑے گروپس کے ساتھ متعدد چھوٹے گروپوں کا بھی الحاق ہے۔ تاہم ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن کے موقع پر پولیس اور انتظامیہ کی طرف سے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ پنجاب بھر کی طرح منچن آباد میں دھند کا راج، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا۔ پنجاب بھر کی طرح منچن آباد میں شدید دھند کا راج حد نگاہ صفر ہو گئی، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا، شہری گھروں میں بیٹھنے پر مجبور ہو گئے، معاملات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی۔ دوسری طرف ٹریفک کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے، شدید دھند کی وجہ سے ٹریفک کے بہاؤ میں مشکلات پیدا ہو گئی ہیں جس کی وجہ سے گاڑی کا لیٹ نکلنا اور لیٹ پہنچنا معمول بن چکا ہے۔ کاروبار بری طرح سے متاثر، شہری پریشان، گھروں میں بیٹھنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ راجن پور یونیسیف کے ادارے کامنٹ کی جانب سے پولیو پروگرام کی آگاہی اور آنے والی مہم کے بارے میں پریس کلب راجن پور میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ راجن پور پریس کلب میں منعقدہ آگاہی سیمینار کا مقصد میڈیا کے ذریعے عوام الناس کو پولیو کے بارے میں زیادہ سے زیادہ آگاہی دینا، منفی پروپیگنڈا کی روک تھام کرنا، 11 جنوری سے پورے ملک کی طرح راجن پور میں شروع ہونے والی پولیو مہم کو کامیاب بنانا تھا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ کمیونیکیشن آفیسر اسماعیل لغاری، ڈاکٹر مسعود الحسن، WHO رانا احتشام، کمیونیکیشن آفیسر صدر پریس کلب عبدالحمید شاکر، نائب صدر عامر نواز کھوکھر، صدر عمران کنور فہیم احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انسداد پولیو کے قطرے نہ صرف صحت کے لیے مفید ہیں بلکہ تمام والدین کا مذہبی فریضہ ہے کہ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلوائیں۔ والدین پر اپنے بچوں کی تندرستی اور ان کی صحت کا خیال رکھنا لازمی ہے۔ مشکل حالات کے باوجود پولیو مہم کا انعقاد بچوں کی صحت اور تحفظ کے لیے حکومت، ایمرجنسی آپریشن سینٹر اور پولیو ورکرز کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ اس سلسلے میں معاشرے کے تمام طبقات بالخصوص والدین سے التجا کی گئی کہ بچوں کو پولیو کے ہاتھوں معذوری سے بچانے اور صحت مند معاشرے کی تشکیل کے لیے آگے آ کر مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اور اس کے ساتھ ہی بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JNN۔